अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यि व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। नाज़रीन, आज जो वीडियो बनाने का मकसद है उसमें आपको काले जादू की हकीकत के बारे में और काले इल्म के बारे में आगाही के मुतल्लिक आज ये वीडियो बना रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जब किसी आमिल के पास जाते हैं तो वो आमिल यही कहता है कि आप पर जो है काला जादू हुआ है। तो मैं खुद रूहानी आमिल हूँ, लोग हमसे पूछते हैं, बाज़ आमिलीन तो ये भी कह देते हैं कि आप पर जो है काल भेरू का अमल हुआ है। तो ये पूछते हैं कि भेरू क्या चीज़ होती है। तो आज मैं इसके मुतालिक बताऊंगा कि हिंदू किताबों में इसके बारे में क्या लिखा हुआ है भेरू के मुतालिक। और जो है ये माज़ल्ला मैं आपको कोई जादू सिखा नहीं रहा हूँ, ना मैं जादू खुद मैंने सीखा हुआ है। ये मेरे मुर्शिद करीम से जो तालीमात उन्होंने मुझे दी हैं, कुरान और हदीस के मुताबिक हमें जो तालीमात दी हैं, हम उसके मुताबिक जो है इलाज लोगों का करते हैं जो शरई एतबार से बिल्कुल दुरुस्त होते हैं। उसी एतबार से जो है हम ये बाज़ औक़ात तो हम बहुत ऐसे केस होते हैं जिनमें हम उलमा से रहनुमाई लेते हैं कि इसको अगर इस तरह किया जाए दुरुस्त है या नहीं, फिर वो हमें बताते हैं कि नहीं आपने इस तरह इसका इलाज करना है। तो इलाज के मुतालिक जो है जब ये भेरू के मुतालिक हमसे सवाल होता है, भेरू जो है ये एक हिंदू किताबों के मुताबिक ये कोई इनका भगवान जो है वो नहीं था, ये एक इंसान था। ये इसका नाम जो था शिव था। शिव था, ये बहुत बड़ा जादूगर था। ये जादू में बड़ी महारत हासिल करता था और इसने बहुत चीज़ों को ताबे किया हुआ था। और हिंदू मज़हब में ये होता है कि किसी में कोई सलाहियत देख ले तो ये उसको अपना भगवान मान लेते हैं। अगर वो ज़िंदा होता है तो उसकी तस्वीर की पूजा करते हैं, अगर वो मर जाए तो फिर उसकी मूर्ति बना लेते हैं। भेरू भी जो है इसी तरह ये बहुत बड़ा ये शिव जो था ये बहुत बड़ा जादूगर था। शिव जो है एक राजा की बेटी पर जो है आशिक हो गया, उससे इसको प्यार हो गया। तो राजा की बेटी का जब रिश्ता मांगने के लिए ये शिव गया राजा से रिश्ते के मुतालिक बात करने के लिए, तो राजा ने इनकार कर दिया, बोला तुम एक अघोरी हो और तुम जो है शैतान की पूजा करते हो, इस वजह से उसको ये रिश्ता नहीं दिया। तो इसने क्या किया कि इसने उस राजा की बेटी को जो है उसके बिल्कुल अपने ताबे कर लिया। तो ताबे जब उसको कर लिया, जिस तरह कहते हैं कि उसको अपने वश में कर लिया, वश में करने के बाद इसने उसके साथ शादी की राजा के मर्जी के बगैर। तो जब शादी के बाद जब राजा के पास आए तो राजा ने इनको निकाल दिया, उसने कहा आज के बाद मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाना। तो शादी के कुछ अरसे के बाद जो है राजा ने एक अपने यहाँ एक प्रोग्राम मुनक्किद किया जिसे ये लोग कहते हैं यक हवन। ये जो है उन्होंने मुनक्किद किया था, उसमें तकरीबन 108 पुजारी बुलाए थे। तो शिव की जो बीवी थी, जो राजा की बेटी थी, सती जिसे कहते हैं, सती थी, तो उसने जो है कहा कि मैं जो है इस प्रोग्राम में ज़रूर जाऊंगी, यक हवन करने ज़रूर जाऊंगी। बोला कि दीगर तमाम को तुम्हारे बाप ने बुलाया, हमें नहीं बुलाया। तो उसके बावजूद जो है बज़िद थी कि जाना है। वो शिव को लेके जब महल में गई उस प्रोग्राम में शिरकत करते हुए, तो राजा ने जब उन्हें देखा तो राजा ने कहा, बुरा भला कहा, शिव को भी बुरा भला कहा, जो उसके दूसरे वो थे लोग थे उन्होंने भी इनको बुरा भला कहा। तो बेटी ने जब ये सारी कैफियत देखी तो जो इन्होंने यक हवन के लिए बहुत बड़ी आग जला के रखी हुई थी ना, तो इसकी बेटी ने उसमें छलांग लगा दी, वो जल गई। तो शिव जो था, शिव को ये महारत हासिल थी, वो आग को ताबे कर सकता है, उसने फ़ौरन आग बुझा दी, लेकिन उस वक़्त तक ये जल चुकी थी। फिर इसने क्या किया, उसकी जो है वो लाश को उठा के पूरी दुनिया में, जो इनकी किताबों में लिखा है कि पूरी दुनिया की इसने सैर की और रोता रहा। फिर जो है जब इसको विष्णु ने देखा कि भाई ये जो है इसकी ये कैफियत है, उसने कहा अगर मैं इस लाश के टुकड़े कर दूं तो
پھر جو ہے یہ رونا دھونا اپنا بند کر دے گا۔ تو اس نے کوئی ایسے جادو کے ذریعے اس نے ایسا کیا کہ اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ یہ تقریباً اس کے 52 ٹکڑے ہوئے، اور جہاں یہ ٹکڑا گرا وہاں پر جو ہے مندر بنا دیا گیا۔ ایک سر جو ہے کہتے ہیں کہ یہاں پر بلوچستان کے جو ہے بیلا کا علاقہ ہے، وہاں پر جو ہے نانی مندر کے نام سے مشہور ہے، یا ہنگلاج مندر بھی کہتے ہیں اسے، وہاں پر جو ہے اس کا سر یہاں آ کر گرا۔ آج بھی ہندو لوگ وہاں جا کر اس کی پوجا کرتے ہیں۔ تقریباً 52 ٹکڑے بنے، 52 ٹکڑوں میں جو ہے یہ تمام کے مندر بن گئے نا۔ پھر ان سے جو ہے عاملین نے کیا کیا کہ یہ 52 بھیرو انہوں نے اس سے جو ہے ان کے ٹکڑوں سے جو ہے وجود میں آئے 52 بھیرو، اور ان کی جو کمان کے اوپر جو عاملین نے بنایا نا، تو اس کے اوپر مزید 8 بھیرو مزید انہوں نے رکھ دیے کہ وہ ان تمام کی جو ہے 52 کی جو ڈور ہوگی وہ انہی 8 بھیروؤں کے اوپر ہوگی۔ پھر عاملین اس کو تابع کیسے کرتے ہیں؟ عاملین تابع کرنے کے لیے جو ہے یہ چلہ کشی جو کرتے ہیں اس میں کالا بالکل کمرہ ہوتا ہے، اور اپنا رنگ بھی جو ہے وہ کالا کرتے ہیں۔ تو تصویر ہوتی ہے، کیونکہ بھیروؤں کی مختلف تصویریں ہوتی ہیں، وہ تصویریں جو ہیں اپنے پاس یہ رکھتے ہیں۔ رنگ کالا، تمام چیزوں میں جو ہے وہ رنگ کالا کر دیتے ہیں۔ پھر جو ہے یہ شراب، کافور، جائفل، لونگ، 2 عدد لونگ، تل، وہ بھی کالے تل لیتے ہیں، اور پھر جو ہے دیسی گھی بھی بھینس کا لیتے ہیں، کیونکہ بھینس کا کلر کالا ہوتا ہے۔ یہ تمام چیزیں لے کر جو ہے نا پھر اس کے تصویر کے اوپر پڑھائی کی جاتی ہے۔ پھر یہ بھیرو مختلف شکلوں میں آتا ہے، یا پھر کالے کتے کی شکل میں آئے گا کہ زمین سے نکل رہا ہوگا، یا کسی بندے کی شکل میں آئے گا، بندہ بھی ایسا پورا کالا جو پورے جسم پہ اس پر بال ہوں گے۔ پھر اس سے جو ہے وہ تمام کام لیتے ہیں، کسی کی جدائی کا، کسی کی محبت کا، کسی کو مارنا ہو، کسی کو برباد کرنا ہو، یہ تمام کام جو ہے پھر اس سے یہ جادوگر لیتے ہیں۔ پھر یہ تمام چیزیں جمع کر کے نا، پان کا پتہ بھی ہو گیا، یہ تمام چیزیں جمع کر کے یہ آگ میں ڈالتے ہیں، بقول ان کے ہندو مذہب کے معاذ اللہ، کہ آگ جو ہے یہ خدا کا جو ہے وہ منہ ہے، تو اسی کے جو ہے منہ میں ڈالا جاتا ہے معاذ اللہ، کہ اس طرح کا جو ہے ان کا عقیدہ ہوتا ہے۔ پھر یہ اس میں ڈال دیتے ہیں، اور اسی طرح بھیرو کو جگاتے ہیں تو پھر وہ اس سے اپنے تمام معاملات کرتے ہیں۔ جب تشخیص ہو جائے واقعی کسی کے اوپر جو ہے کال بھیرو ہے، اسی کا عمل ہوا ہے، تو اس کے لیے علاج زبردست ہے کہ آپ روزانہ سورہ مزمل پڑھیں 1 مرتبہ، یا جس کی زیادہ طبیعت خراب ہے 3 مرتبہ، یا اس سے طبیعت مزید زیادہ خراب ہے تو کم از کم 7 مرتبہ جو ہے آپ اس کا سورہ مزمل پڑھیں۔ اور سورہ مزمل پڑھ کر جو ہے نا آپ نے تیل اور پانی کے اوپر دم کرنا ہے، وہ جو ہے تیل اپنے پورے جسم پہ لگانا ہے، 2 قطرے کان میں اور ناف میں بھی ڈالنے ہیں آپ نے، اور پانی آپ نے روزانہ پینا بھی ہے، اور اپنے چہرے کو اور ہاتھوں کو لگانا بھی ہے وہ دم کیا ہوا پانی، تو انشاءاللہ اس سے جو ہے آپ کو شفا مل جائے گی۔ رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں نماز پڑھنے اور صحیح معنی میں وظائف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔